क्या आप भी देश और दुनिया की खबरों से रह जाते हैं बेखबर? तो सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे HT न्यूज़ चैनल को और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन इकराम व सामीईन इज़ाम, बिलखुसूस शहरियान हैदराबाद, आज ये अपील का मकसद ये है कि आप तमाम जानते हैं कि तेलंगाना व आंध्र प्रदेश में लोकसभा इंतखाबात अमल में लाए जा रहे हैं 11 अप्रैल को। मेरी अदबन गुजारिश है बिरादरान इस्लाम से बिलखुसूस और बिलउमूम तमाम बनी नौ आदम से कि जितने भी मज़ाहिब के लोग हैदराबाद में रहते बसते हैं उन तमाम से मेरी अदबन और पुरखुलूस गुजारिश है, मुल्तमिस हूँ कि मुल्क के हालात किस तरफ जा रहे हैं, ये बात तो कोई ढकी छुपी है ही नहीं। किस किस्म के हुक्मरान हुकूमत कर रहे हैं और हालात कैसे पैदा करना चाहते हैं, यह आप सब जानते हैं। बिलखुसूस दलित और मुसलमानों के लिए तो मुल्क में हालात इंतहाई बदतरीन होते जा रहे हैं। अब ऐसे मौके पर अगर कोई मुसलमानों की इंतहाई मुखलिसाना खिदमत और दलितों की हमदर्दी अगर कोई जमात कर सकती है तो वो जमात का नाम है कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन। ज़रूर यकीनन कई और भी मुस्लिम नुमाइंदे मुख्तलिफ़ पार्टियों से होते होंगे, मगर वो किसी ना किसी के अंडर में होते होंगे। चाहे कोई बीजेपी में होता होगा, कोई कांग्रेस में होता होगा, कोई और पार्टी में होता होगा जो पार्लियामेंट में नुमाइंदगी करता होगा, मगर सारे के सारे मुसलमानों की हकीकी नुमाइंदगी करने से खासिर होते हैं, क्योंकि वो किसी ना किसी पार्टी के ओहदेदार के दबेल में रहते हैं, उसके अंडर में रहते हैं। मगर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ये मुसलमानों की वाहिद नुमाइंदा जमात है जो मुसलमानों के बिलखुसूस चाहे मजहबी हो, समाजी हो, माशी हो, सियासी हो, बल्दी हो, आबरसानी हो, किसी भी किस्म के मसाइल की नुमाइंदगी इंतहाई बेबाकी के साथ और खुलकर करती है तो वह है सिर्फ मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन, जो उनके सदर हैं इस वक्त अब बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब, जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी हैं, कि बस ये हल्क़े लोकसभा हैदराबाद से हस्ब अमलदार आमद क़दीम इंतखाबी मैदान में हैं। तो मेरी गुजारिश है बिलखुसूस मुसलमानों से और बिलउमूम हर मज़हब व मिल्लत के लोगों से जो सेकुलर जहन रखते हैं कि असदुद्दीन अवैसी साहब को भारी अक्सरियत से मुंतखब करवाना है। 11 अप्रैल पोलिंग का दिन है, चाहे धूप रहो या छाँव रहो, उससे कोई सरोकार नहीं रखना चाहिए। वोट डालना हमारा फंडामेंटल राइट है, हमारा हक़ है, और वोट इतनी बड़ी ताकत है कि हम जिस तरीके की नुमाइंदगी चाहते हैं वो नुमाइंदगी को पार्लियामेंट में भेज सकते हैं। तो भाइयों, बुजुर्गों, दोस्तों, नाम है मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन, तो कहीं ये नहीं समझना कि ये सिर्फ मुसलमानों की ही जमात है। ज़रूर, क्योंकि हर दौर में मुनाफिकीन, फितना परवर लोग मुसलमानों के आपसी इत्तेहाद को तोड़ने की इंतहाई दर्जे की गिरीबी हरकतों की साजिशों के साथ कोशिश करते आए हैं कि मुसलमानों का इत्तेहाद पामाल हो जाए। ऐसे में मजलिस के बानियान ने जो बड़ा काम किया है कि एक तंजीम क्यों ना बनाए जो मुसलमानों के इत्तेहाद की हमेशा कोशिश करते रहे और मुसलमानों को मुत्तहिद करते रहे, आपस में इनको बंटने ना दें, चाहे वो किसी भी मसलक के लोग हो, सब कलमे तैयबा के परचम तले एक और नेक बनते हुए अच्छे से सरबुलंदी के साथ ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करें। ये मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का हमेशा शेवार होती रहा। अब जहाँ तक खिदमत की बात है, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन जो जमात है वो सिर्फ मुसलमानों की खिदमत नहीं करती, बल्कि हर मज़हब व मिल्लत के मानने वाले की, हर बनी नौ इंसान की खिदमत करती है, सिवाय कम्युनल जहन के लोगों की। जो सेकुलर माइंड का होता है, चाहे वो हिंदू रहो, सिख रहो, ईसाई रहो, पारसी रहो, कोई भी रहो, तो मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन उसकी भरपूर खिदमत करती है।
جو کچھ سہولتیں اس کو پہنچانا چاہتی ہے، بلدی ہو ابرسانی ہو، کسی بھی اس کے مشکل مسائل میں برابر مجلس اتحاد المسلمین اپنا شانہ باشانہ ٹھہر کر اس کو تسلی دیتی ہے، اس کے کام میں آتی ہے، چاہے کسی بھی قسم کا کام ہو۔ تو میری گزارش ہے دوسرے مذہب کے ماننے والوں سے، دوسرے برادران وطن سے، کہ یہ نہ سمجھے کہ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین اگر کہیں تو صرف یہ مسلمانوں کی ہی نمائندہ جماعت ہے، ایسا نہیں ہے۔ ضرور مسلمانوں کے اتحاد کے لیے ضرور کام کرتی ہے، مسلمانوں میں آپس میں محبت اور اخوت و بھائی چارہ کے برقرار رکھنے کے لیے اس کی بنیاد ڈالی گئی، یہ بالکل حقیقت ہے۔ مگر جہاں تک خدمت کا سوال ہے، الحمدللہ جو اسلام سکھاتا ہے خدمت کے معاملے میں، چاہے کون کالا کون گورا کون کوئی مذہب کا ہو، یہ نہیں دیکھنا چاہیے۔ انسانیت کے ناطے ہر ایک کی خدمت کو انجام دینا چاہیے اور ہر ایک کے لیے سہولت بخش ہونا چاہیے اور ہر ایک کے لیے آسانی فراہم کرنا چاہیے۔ تو وہ مجلس اتحاد المسلمین کرتی ہے، اور مجلس اتحاد المسلمین نہ صرف یہ خدمت کرتی ہے بلکہ کئی کارپوریٹرز مجلس اتحاد المسلمین میں جو ہے جماعت سے کارپوریٹر منتخب بھی ہوئے ہیں، بلکہ میئر کی حیثیت سے بھی منتخب ہوئے، ایک نہیں دو نہیں تین، اور پھر کئی کینڈیڈیٹس مجلس اتحاد المسلمین کے ایم ایل اے الیکشنز میں جو ہے دوسرے مذہب کے ماننے والے بھی مجلس کے ٹکٹ پر مقابلہ بھی کیے ہیں، لڑے بھی ہیں۔ تو الحمدللہ ایسا کوئی بات نہیں، یہ صرف نام ہے مجلس اتحاد المسلمین۔ ضرور یہ آپس میں مسلمانوں کے انتشار کو ختم کرنے کے لیے، مسلمانوں میں اتحاد و اخوت و بھائی چارہ پیدا کرنے کے لیے یہ نام تو ضرور ہے، مگر خدمت کے معاملے میں بلا کسی مذہب و ملت مجلس اتحاد المسلمین خدمت کرتی ہے۔ ہاں اگر آواز اٹھاتی ہے تو ان کمیونل درندہ صفت لوگوں کے خلاف آواز اٹھاتی ہے، بلکہ وہ لوگ چاہے کسی بھی مذہب سے تعلق رکھنے والے ہوں، اگر مسلمان نام بھی رکھ کر اگر کوئی کمیونزم کی بات کرتا ہے تو مجلس اس کے بھی خلاف ہوتی ہے، چاہے دوسرے مذہب والوں کے جیسے نام رکھ کر اگر کوئی کام کرتا ہے تو اس کے بھی خلاف ضرور آواز اٹھاتی ہے۔ تو کمیونزم کے خلاف آواز اٹھانا یہ فرقہ پرستی نہیں ہوتی ہے، فرقہ واریت نہیں ہوتی ہے، یہ فرقہ وارانہ ذہن نہیں ہوتا، یہ تو انتہائی اچھی بات ہے، اچھا عمل ہے اور اچھا کام ہے۔ تو میری گزارش ہے 11 اپریل کو پولنگ کا ڈے ہے، تو اس دن مرد اور خواتین بالخصوص مسلمان اور بالعموم سارے مذہب کے لوگوں سے میں گزارش کرتا ہوں کہ حیدرآباد پارلیمنٹ کی سیٹ کے لیے اعلی جناب الحاج بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کو بھاری اکثریت سے منتخب کرنا ہے اور اپنی بے باک نمائندگی کو پارلیمنٹ میں کروانا ہے اور اسد الدین اویسی صاحب کو بھاری اکثریت کے ساتھ پارلیمنٹ میں بھیجنا ہے۔ تو سامعین، میں امید ہی نہیں بلکہ یقین کرتا ہوں کہ آپ لوگ 11 اپریل کو انتہائی جوش و جذبے کے ساتھ مخلصانہ طور پر اپنے اپنے گھروں سے نکل کر اپنے اپنے پولنگ بوتھ پر پہنچ کر اپنے حق رائے دہی کا استعمال کریں گے۔ بس یہ چند گزارشات کے ساتھ یہ فقیر اجازت دینا چاہتا ہے۔ خدا حافظ۔ Deco Paint Sets looks attractive for your bedrooms. Matte finishing sets, beautiful for your homes. Fancy sofa sets, which attract your home and office good looking. Malaysian sofa sets, beautiful and attractive for your home. Malaysian bed sets, a complete sets, which gives a new looks to your bedrooms. World's best PU finishing sets. Dressing table, which gives complete looks to your bedroom. Showcases, gives fabulous looks to your hall. Complete marriage set. Milap Furniture, nearby Tumby Hospital, New Life, Chadragat. Contact 040-319-06055.